अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं राजा आतिफ ज़ुल्फ़िकार आपकी खिदमत में हाजिर। नाज़रीन, आपको याद होगा हमने कुछ अर्से पहले कहा था कि जनाब फिरदौस आशिक़ अवान गर्म पानियों में हैं और उनसे इस्तीफ़ा मांगा गया और फिर आज बिलाखिर फिरदौस आशिक़ अवान का इस्तीफ़ा आ गया। हम आपको बताएंगे कि ये इस्तीफ़ा कैसे आया है और क्यों आया है। फिर जनाब ओन चौधरी साहब का भी इस्तीफ़ा आ गया। जितने खान साहब के इजारे गार थे आस्ता आस्ता सब बढ़ते जा रहे हैं, क्या चक्कर है भाई, ये आपको बताएंगे। और फिर जनाब नज़ीर चौहान साहब का सॉफ्टवेयर जो अपडेट हुआ है वो कैसे हुआ है, ये आपको अंदर की स्टोरी भी बताएंगे। और फिर जनाब नवाज शरीफ साहब ने इमरान खान साहब को फ्री हैंड दे दिया है, वो कैसे फ्री हैंड दे दिया है ये आपको बताएंगे। मगर इससे पहले कि हम अपने प्रोग्राम को आगे बढ़ाएं, आपसे गुजारिश है कि अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लीजिए और साथ ही बेल आइकॉन भी दबा दीजिए ताकि जो हमारा कोई प्रोग्राम अपलोड होता है नया तो उसका नोटिफिकेशन फौरी तौर पर आपको मौसूल हो सके। तो नाज़रीन, प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं। जनाब आज से तकरीबन 1.5 महीना कबल हमने इसी प्रोग्राम में इसी चैनल पर आपको बताया था कि फिरदौस आशिक़ अवान से वज़ीर-ए-आज़म ने इस्तीफ़ा मांग लिया है। और फिर जनाब तकरीबन 15 दिन पहले फिरदौस आशिक़ अवान साहब ने अपने इस्तीफ़े का ऐलान भी किया, लेकिन उसके बाद फिर उन्होंने कहा कि नहीं जी, मुझे तो काम जारी रखने के लिए कहा गया। लेकिन बिलाखिर आज उनका इस्तीफ़ा आ गया, जो कि इतलात मिल रही है कि वो मंजूर कर लिया गया। नाज़रीन, फिरदौस आशिक़ अवान जो हैं वो बुनियादी तौर पर ज़ेर अताब आई हैं। वो कुछ ग्रुप्स हैं पीटीआई के अंदर जो उनके खिलाफ हैं। एक तो सियालकोट के अंदर जो वो उस्मान डार वाला ग्रुप है वो उनके खिलाफ है। फिर जनाब मुबैना तौर पे ये पता चला कि जनाब प्रिंसिपल सेक्रेटरी टू प्राइम मिनिस्टर आज़म खान भी उनके खिलाफ हैं कि जब ये वफाक में मामले खुसूसी थी तब भी आज़म खान ने इनको इस्तीफ़ा देने का कहा था। और भी कुछ ऐसे पार्टी के अंदर कुछ ऐसे ग्रुप्स और दरे थे जो फिरदौस आशिक़ अवान को पसंद नहीं करते थे। और अब भी जो वज़ीर आज़म खान साहब को ये कहा गया था कि जनाब फिरदौस आशिक़ अवान साहब अगरचे कि बड़ी ज़ोरदार किस्म की तनकीद करती हैं मुस्लिम लीग नून पर, लेकिन ये पार्टी का फेस नहीं है। सो पार्टी का फेस नहीं है तो फिर इनको इस हद तक मजबूर कर दिया गया कि वो इस्तीफ़ा देते। दूसरी बात, फिरदौस आशिक़ अवान साहब पर जो एक इल्ज़ाम बड़ी शद्दोमत के साथ लगाया जा रहा था और वो किसी हद तक हम कह सकते हैं कि दुरुस्त भी था कि फिरदौस आशिक़ अवान मुस्लिम लीग नून के खिलाफ तो बहुत बोलती थी, लेकिन जहांगीर तरीन ग्रुप के खिलाफ कोई नहीं बोलती थी। बिल्कुल एक लफ्ज़ उन्होंने कभी नहीं कहा और यही चीज़ जो है वो उनको कहते हैं कि ले बैठी। और उनको जब एक दफ़ा उनसे कोई सवाल भी किया गया जहांगीर तरीन ग्रुप के हवाले से तो उन्होंने बड़ा उसको होम्योपैथिक से कहा कि नहीं वो हैं तो अपने ही, वो उनको वो बड़े आदमी हैं, कुछ इस तरह की बात की। उन्होंने उनके ऊपर तनकीद नहीं की। और फिर खान साहब जो हैं वो जिसके खिलाफ हों उस पर तनकीद ना करें तो फिर तो गुंजाइश कोई नहीं रहती। ये वजह थी कि बिलाखिर फिरदौस आशिक़ अवान को जाना पड़ा। और फिर जनाब आप देखते हैं कि फिरदौस आशिक़ अवान क्या करती हैं, क्योंकि पहले जब वो वफाक से हटाई गई थी तो बिल्कुल खामोश हो गई थी, पिक्चर से गायब हो गई थी और फिर अचानक ही अपने किसी मुबैना पीर साहब की मदद से दोबारा आ गई थी। अब देखते हैं कि फिरदौस आशिक़ अवान का पीर कितना तगड़ा है, क्योंकि फ़िलहाल उनके मुखालिफों का पीर हमें ज़्यादा तगड़ा दिखाई देता है। दूसरा जनाब इस्तीफ़ा जो आपने सुना होगा कि ओन चौधरी साहब का आया। ओन चौधरी तो जिसे कहते हैं ना कि इमरान खान साहब के जार गार, लंगोटिए, बुरे वक्त के साथी, तो ये सारा कुछ था। और वो जब से खान साहब वज़ीर-ए-आज़म बने हैं तब से ओन चौधरी साहब अचानक ही पस मंज़र में चले गए। इस सिलसिले में बहुत सारी कहानियाँ इस्लामाबाद में गर्दिश करती हैं कि जनाब उनको किसी ने उठा लिया था और उनका मोबाइल कब्जे में ले लिया था। खैर ये अब सुनी सुनाई बातें हैं, लेकिन बहरहाल ओन चौधरी साहब उसके बाद साइड लाइन हो गए। उसके बाद वो लाहौर चले गए और लाहौर में उनको पॉलिटिकल सेक्रेटरी बना दिया गया वज़ीर आला पंजाब का। तो लेकिन उनके पास बगैर पोर्टफोलियो के ओहदा था और फिर आखिर उनका इस्तीफ़ा आ गया, जिसमें उन्होंने बड़े वाज़े तौर पे अपनी वजूहात लिखी हैं और उन्होंने कहा कि जनाब मैंने पार्टी के लिए बड़ा दिन रात एक काम किया और अब जो है वो मुझे कहा जा रहा था कि जहांगीर तरीन ग्रुप के खिलाफ बात करें, मैं नहीं करता था। जहांगीर तरीन ग्रुप साहब की पार्टी के लिए बड़ी कुर्बानी है और मुझे कहा गया था कि वज़ीर आला साहब की तरफ से बराह रास्त कि जनाब आप उस ग्रुप से जो है वो हट जाएँ, तो लिहाजा बेहतर मैं समझता हूँ कि मैं इस्तीफ़ा दे दूँ अपने ओहदे से। सो उन्होंने इस्तीफ़ा दे के सरेआम जहांगीर तरीन ग्रुप के साथ बैठने का ऐलान कर दिया है। और अब मामला ये है कि जहांगीर तरीन ग्रुप तो पहले ही ज़ेर अताब है। जहांगीर तरीन ग्रुप क्यों ज़ेर अताब है इस पर भी हम बात करते हैं, लेकिन इससे पहले आपको एक ज़रा मज़ेदार किस्म की कहानी भी सुना देते हैं कि नज़ीर चौहान साहब का सॉफ्टवेयर कैसे अपडेट हुआ। नज़ीर चौहान साहब जो पीटीआई के एमपी हैं और जहांगीर तरीन ग्रुप के बड़े मुतहरक शख्सियत थे और बड़े बढ़ कर उन्होंने शहजाद अकबर के खिलाफ बयानात दिए और फिर उनको गिरफ़्तार किया गया और फिर वो 2 दिन के अंदर अंदर ही वो बेचारे जिसे कहते हैं झाग की तरफ बैठ गए और वो हार्ट अटैक हो गया और अस्पताल दाखिल हो गए। वहाँ से उन्होंने जनाब शहजाद अकबर से माफ़ी मांग ली और फिर तरीन ग्रुप के ख़िलाफ़ उन्होंने बाहर आकर ज़मानत के बाद ऐलान करने शुरू कर दिए। इस सिलसिले में नाज़रीन ज़रा ये कहना है कि जनाब जब ये जेल पहुँचे नज़ीर चौहान साहब तो वहाँ फिर सूबाई वज़ीर जेल खाना जात जनाब फ़याज़ुल हसन चौहान मुबैना तौर पे इनसे मिलने के लिए गए। वहाँ पर बिठा के इनको सॉफ्टवेयर इनका अपडेट किया
پھر وہاں پر انہوں نے جناب مبینہ طور پر ان کی بات کروائی وزیر اعظم عمران خان صاحب سے، اور پھر جناب شہزاد اکبر صاحب سے، پھر معافی تلافی ہوئی اور دوبارہ ان کی جو ہے وہ ایکسیپٹنس بنائی گئی پارٹی کے اندر۔ سنا ہے کہ خان صاحب بھی بڑے خوش ہیں، فیاض الحسن چوہان صاحب کی اس کارروائی سے، اور مرزا شہزاد اکبر صاحب بھی بڑے خوش ہیں۔ پھر جناب ایک طرف فردوس عاشق سے بڑے تنگ تھے، دوسری طرف فیاض الحسن چوہان سے بڑے خوش ہیں۔ تو سنا ہے کہ اب یہ عہدہ بھی ان کو دیا جا رہا ہے فیاض الحسن چوہان کو دوبارہ سے وزارت اطلاعات کا، جو پہلے بھی ان کے پاس تھا۔ اب آتے ہیں جناب کہ نواز شریف صاحب نے عمران خان صاحب کو فری ہینڈ کیسے دیا ہے۔ نواز شریف صاحب نے عمران خان کو فری ہینڈ ایسے دیا ہے کہ جو شہباز شریف صاحب کی کو جو آفرز کی گئی تھی مختلف حلقوں کی طرف سے کہ جی آپ حکومت بنا لیں اور آپ ہمارے لیے ایکسیپٹیبل ہیں اور میاں صاحب باہر ہی رہیں اور کوئی مسئلہ نہیں، اور ہم آپ کو وزیر اعظم بنا دیتے ہیں ناؤز چینج کے نتیجے میں۔ اور پھر جناب نہ صرف یہ کہ نواز شریف صاحب نے شہباز شریف صاحب کو اس بارے میں جسے ہم کہہ سکتے ہیں کہ بری طرح سے جھاڑ دیا ڈائریکٹ یا انڈائریکٹ، اور انہوں نے ایک 3 حصوں پر مشتمل اپنی ٹویٹ کی، اور ٹویٹ میں انہوں نے اپنا بالکل کلیئر مائنڈ بتا دیا کہ وہ اپنے اس موقف سے بالکل پیچھے ہٹنے کے لیے تیار نہیں ہیں کہ تمام ادارے اپنی آئینی حدود میں کام کریں۔ تو مطلب ان کا کھوتا تو کھو میں ہے، تو شہباز شریف والا پتہ تو گیا کٹ۔ اب اس جو ٹویٹ تھی نواز شریف صاحب کی، اس کے نتیجے میں 2 کام ہوئے۔ ایک کام تو یہ ہوا کہ مقتدر حلقوں کے پاس وزیر اعظم عمران خان کے علاوہ اور کوئی چوائس باقی نہیں رہ گئی، کیونکہ جو باقی آپشن تھے وہ کوئی بات بنی نہیں۔ تو پھر اب وہ پھر دوبارہ سے ان کو خان صاحب کے ساتھ اسی طرح سیم پیج والا معاملہ ان کو مجبوراً ہم کہیں یا جیسے بھی برحال ان کو کرنا پڑا کہ آپشنز جو ہیں ان کے پاس کم ہو گئے، اور اسی طرح پھر جناب شہباز شریف صاحب بھی چپ کر کے بیٹھ گئے۔ تو اب خان صاحب کی پوزیشن یہ تھی کہ سنجیاں ہو گئیں گلیاں سے، پھر مرزا یار پھر خان صاحب جو ہیں اس وقت وہ ان کے لیے گلیاں سنجی ہو گئی اور وہ مرزا یار کی طرف پھر رہے ہیں، اور پھر وہ وہی کر رہے ہیں جس کی توقع نواز شریف ان سے کر رہے تھے۔ نواز شریف ان کو جس ٹریپ میں لانا چاہتے ہیں، یہ میرا خیال ہے، آپ اس سے اختلاف بھی کر سکتے ہیں، اس پہ عمران خان صاحب آ گئے ہیں۔ عمران خان صاحب نے اب دیکھ لیا کہ جتنے ان کے مخالفین تھے، شاید ہی کوئی ایسا بندہ بچا ہو ان کی مخالفین کی ایک کلاس لیڈرشپ میں جس کو خان صاحب نے جیل کے پھیرے نہ لگوائے ہوں، جس کے خلاف مقدمے نہ بنے ہوں، جو نیب میں نہ رگڑا گیا ہو۔ پھر اب خان صاحب نے جو حسب توقع ہوتا ہے نا شطرنج میں، آپ ایسی چال چلتے ہیں کہ آپ کو مخالف کو آپ وہ چال چلنے پہ مجبور کر دیتے ہیں جو کہ آپ چاہ رہے ہوتے ہیں۔ تو عمران خان صاحب کو جناب نواز شریف نے وہ چال چلنے پہ مجبور کر دیا جو کہ نواز شریف صاحب چاہ رہے تھے۔ وہ چال یہ ہے کہ جناب خان صاحب کو یہ یقین ہو جائے کہ میں بہت بااختیار ہو گیا اور میرے تمام مخالف ختم ہو گئے، اور اب تو یہ ٹینور تک کہ اگلا بھی میرا ہی ہے۔ خان صاحب کے ذہن میں یہ بات فٹ ہو گئی، اور اب جناب انہوں نے مشن 3 گروپ شروع کر دیا ہے اپنی پارٹی کے اندر۔ جو مختلف لوگ تھے، مختلف لوگ ہیں، مختلف مطالبات کرتے رہتے ہیں، کوئی ناراض ہوتا ہے، کوئی راضی ہوتا ہے۔ وہ خان صاحب تو پھر راضی کرنے والی پارٹی نہیں ہے، مجبوریاں تھی تو اس کی اور بات تھی، لیکن اب تو نواز شریف صاحب نے ان کی مجبوریاں ختم کر دی۔ تو خان صاحب نے کہا اچھا اب میں ان ساروں کو سیدھا کرتا ہوں جو مجھے ماضی میں مختلف اوقات میں مجھ سے اختلاف کرتے رہے یا میری مخالفت کرتے رہے یا کر رہے ہیں۔ جناب مشن جنگیر 3 گروپ شروع ہو گیا، اور مرزا شہزاد اکبر صاحب لاہور میں پائے جا رہے ہیں اس مشن کی تکمیل کے لیے، اور رگڑا لگ گیا جناب۔ پہلا تو آپ کو پتہ ہی ہے نذیر چوہان صاحب کا، اب سنا ہے کہ 2 صوبائی وزراء اور 1 معاون خصوصی جو ہیں ان کی باری ہے۔ پھر جناب راجہ ریاض جو ہیں وہ بڑے ٹارگٹ پہ ہیں، ان کو بھی ہو سکتا ہے پوچھا جائے کہ جناب تو دوسری بڑے امیر آدمی ہو، تو کتوں لے دینے پیسے، اگرچہ کہ ان کے جو دولت ہے ذرائع کا کہنا کہ ان کے پاس خاندانی بڑا پیسہ ہے، ان کی ملیشنیں چلتی ہیں، لیکن بہرحال وہ تو اب تھانے دار کی مرضی ہے کہ جی وہ آپ کی صفائی مانے یا نہ مانے۔ یہ اب کوئی کام شروع ہو گیا ہے تحریک انصاف کے اندر، جسے کہتے ہیں نا ایک ٹوکا سروس شروع کر دی ہے وزیر اعظم صاحب نے، اور اس ٹوکے کے نتیجے میں یہ قیمہ بنے گا وہ ان کے اپنوں کا ہی بنے گا۔ عمران خان صاحب نے جو ہے وہ اپنی پارٹی کے اندر اب جو مشن کلین اپ شروع کر دیا ہے، اور اب وہ ایک ان کو یقین ہو گیا کہ ان کے پاس اختیارات کی انتہا ہو گئی ہے، طاقت کی انتہا ہو گئی ہے۔ پھر طاقت کی انتہا انسان کو کہاں لے جاتی ہے، اسی چیز کا انتظار اب نواز شریف صاحب کر رہے ہیں کہ وہ عمران خان صاحب کو ان کی طاقت کی انتہا کہاں پر لے کے جاتی ہے۔ آج کے پروگرام میں اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔